मुझे से बोले जैसे करे मेरी परछाइयाँ। लूंगा मैं तुम्हें। ये मत समझना कि मैं तुम्हें इतनी आसानी से छोड़ दूंगा जहांगीर। गुड्डी को शराफत से बुलाता हूं, वही तुमसे निपटेगी। पुलिस को अब मैं बुलाऊंगा और मेरे हवाले कर तो मैं भी पुलिस को औरंगजेब कहाँ है? वरना तुम, मैं बुलाऊंगा पुलिस को। सीधी तरह से बता दो कि गुड्डी जेल की सलाखों के पीछे जाओगे। गुड्डी घबराओ मत, मैं तुम्हारी गुड़िया को कुछ नहीं कहूंगा। मैंने तुम्हें माफ कर दिया था ना, को अपने बच्चों को तुम्हारे हवाले कर दिया था ना, मेरे को आग लगा दे इसे। अरे मैं जलाने ही तो आई हूँ, कौन सा इसे संभाल के रखने आई हूँ। मामा देखें तो सही, देखें इस जिसका। औरंगजेब आई थे ना? कैसे तुम ठीक रही हो? बाकी ये शैतानी गुड़िया है। क्या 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 मैंने? ये भी और कुछ ठीक है। हम सब जानते हैं कि तुमने क्या किया है। हमसे जानना चाहते हो? है ना? तुम्हारी खाला मुझ पे जादू। तुम्हें गुड्डी से कोई प्रॉब्लम है? गुड्डी से बात कर रहा हूं, तुम 1 मिनट चुप रहो। गुड्डी हमारी कजिन है और हम उसको और अब इसलिए मैंने उसे खुले दिल से कब। कितनी अच्छी है हमारी बेटी और रहम दिल भी। चलो इस बहाने तुमने मेरी। आप सब लोग तो पता नहीं मुझे ऐसे ही गलत समझते रहते थे। शुक्र है मम्मा। औरंगजेब रमीज को कहता है कि जल्द अज जल्द ये सारी ज़मीन हमारे नाम करा तो तब हम इस गुड्डी का खात्मा कर देंगे। तो तभी रमीज उसकी बात से एग्री करता है और कहता है कि अब इस गुड्डी का टाइम आ गया है और हम इसे इसके माँ बाप के पास पहुंचा देंगे। तभी वो उसको कहता है कि इस काम में फिर मुझे तुम्हारी मदद की ज़रूरत होगी। तब वो बहाना बनाता है और कहता है कि मुझे तो बस मेरा हिस्सा दे देना और मुझे फिर कोई ज़रूरी काम है, इस काम में मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकूँगा। मज़ीद आप देखेंगे कि गुड्डी ये सारी बातें सुन लेती हैं। तभी वो सोचती है कि इससे पहले ये लोग मुझे मार डालें, मैं इस घर से भाग निकलूँ। जब वो घर से भागने लगती है तो शाज़िया उसे देख लेती है और उसे तहखाने में बंद कर देती है। तब नासिर सोचता है कि अब वो मुश्किल में है तो मैं उसकी मदद ज़रूर करूँगा। तब नासिर उसको वहाँ से निकालने में उसकी मदद करता है और आमिल बाबा को कहता है कि तुमने इसे महफूज मकाम तक ले जाना है और खाला का घर इसका महफूज मकाम है। तो आमिल बाबा उसको खाला के घर ले जाने के बजाय अपने घर ले जाता है और तभी उसे कहता है कि ये भी तुम्हारे लिए महफूज मकाम है, क्योंकि आमिल बाबा के दिल में होता है कि मैं इस गुड्डी की सारी राज और ताकतें मालूम करूँगा कि ये किस तरह से काम करती है। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि जब शाज़िया को पता चलता है कि गुड्डी घर में नहीं है तो वो बहुत ज़्यादा हंगामा डालती है और औरंगज़ेब को कहती है
کہ جعلی वसीयत के मुताबिक तो गुड्डी हमारे पास होनी चाहिए थी। तब उसको लगता है कि ये शायद जहांगीर का काम है, तो वो जहांगीर के घर चल पड़ते हैं। तब जो जहांगीर के घर पहुंचेंगे तो जहांगीर से पूछते हैं कि क्या गुड्डी तुम्हारे पास आई है, तो वो कहता है कि वो तुम लोगों के घर से निकली है, तो आगे तुम लोग कैसे मुझसे पूछ सकते हो। और मज़ीद वो ये भी कहता है कि मुझे लगता है कि तुम लोग सारी जायदाद हड़प करने के चक्कर में ऐसा कर रहे हो, और अगर तुम लोगों ने ऐसा किया तो तुम लोगों को फांसी भी हो सकती है। मज़ीद आप देखेंगे कि जो सोनिया होती है वो अपने बॉयफ्रेंड नासिर को कहती है कि मुझे मेरा सारा कीमती सामान चोरी हो गया है, मुझे तुम्हारे घर की तलाशी लेनी होगी। तभी नासिर कहता है कि क्या तुम मुझ पे शक कर रही हो, और अगर तुम्हें मुझ पे शक है तो तुम आगे मेरे कीमती सामान की तलाशी ले सकती हो, और मेरा फ्लैट तुम्हारे सामने हाजिर है। दोस्तों, आपको क्या लगता है सोनिया के सामने सारी सच्चाई आ जाएगी, और कौन कौन ये ड्रामा सीरियल पसंद करता है हमें ये भी बताएं, और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब भी कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़। औरंगज़ेब रमीज़ को कहता है कि जल्द अज जल्द ये सारी ज़मीन हमारे नाम करा दो, तब हम इस गुड्डी का खात्मा कर देंगे। तो तभी रमीज़ उसकी बात से एग्री करता है और कहता है कि अब इस गुड्डी का टाइम आ गया है और हम इसे इसके माँ बाप के पास पहुंचा देंगे। तभी वो उसको कहता है कि इस काम में फिर मुझे तुम्हारी मदद की ज़रूरत होगी। तब वो बहाना बनाता है और कहता है कि मुझे तो बस मेरा हिस्सा दे देना, और मुझे फिर कोई ज़रूरी काम है, इस काम में मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकूँगा। मज़ीद आप देखेंगे कि गुड्डी ये सारी बातें सुन लेती हैं। तभी वो सोचती है कि इससे पहले ये लोग मुझे मार डालें, मैं इस घर से भाग निकलूँ। जब वो घर से भागने लगती है तो शाज़िया उसे देख लेती है और उसे तहखाने में बंद कर देती है। तब नासिर सोचता है कि अब वो मुश्किल में है तो मैं उसकी मदद ज़रूर करूँगा। तब नासिर उसको वहाँ से निकालने में उसकी मदद करता है और आमिल पापा को कहता है कि तुमने इसे महफूज मकाम तक ले जाना है, और खाला का घर इसका महफूज मकाम है। तो आमिल पापा उसको खाला के घर ले जाने के बजाय अपने घर ले जाता है, और तभी उसे कहता है कि ये भी तुम्हारे लिए महफूज मकाम है, क्योंकि आमिल बाबा के दिल में होता है कि मैं इस गुड्डी की सारी राज और ताकतें मालूम करूँगा कि ये किस तरह से काम करती है। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि जब शाज़िया को पता चलता है कि गुड्डी घर में नहीं है तो वो बहुत ज़्यादा हंगामा डालती है और औरंगज़ेब को कहती है कि जैली वसीयत के मुताबिक तो गुड्डी हमारे पास होनी चाहिए थी। तभी उसको लगता है कि ये शायद जहांगीर का काम है, तो वो जहांगीर के घर चल पड़ते हैं। तब जो जहांगीर के घर पहुंचेंगे तो जहांगीर से पूछते हैं कि क्या गुड्डी तुम्हारे पास आई है, तो वो कहता है कि वो तुम लोगों के घर से निकली है, तो आगे तुम लोग कैसे मुझसे पूछ सकते हो। और मज़ीद वो ये भी कहता है कि मुझे लगता है कि तुम लोग सारी जायदाद हड़प करने के चक्कर में ऐसा कर रहे हो, और अगर तुम लोगों ने ऐसा किया तो तुम लोगों को फांसी भी हो सकती है। मज़ीद आप देखेंगे कि जो सोनिया होती है वो अपने बॉयफ्रेंड नासिर को कहती है कि मुझे मेरा सारा कीमती सामान चोरी हो गया है, मुझे तुम्हारे घर की तलाशी लेनी होगी। तभी नासिर कहता है कि क्या तुम मुझ पे शक कर रही हो, और अगर तुम्हें मुझ पे शक है तो तुम आगे मेरे कीमती सामान की तलाशी ले सकती हो, और मेरा फ्लैट तुम्हारे सामने हाजिर है। दोस्तों, आपको क्या लगता है सोनिया के सामने सारी सच्चाई आ जाएगी, और कौन कौन ये ड्रामा सीरियल पसंद करता है हमें ये भी बताएं, और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब भी कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़। औरंगज़ेब रमीज़ को कहता है कि जल्द अज जल्द ये सारी ज़मीन हमारे नाम करा दो, तब हम इस गुड्डी का खात्मा कर देंगे। तो तभी रमीज़ उसकी बात से एग्री करता है और कहता है कि अब इस गुड्डी का टाइम आ गया है और हम इसे इसके माँ बाप के पास पहुंचा देंगे। तभी वो उसको कहता है कि इस काम में फिर मुझे तुम्हारी मदद की ज़रूरत होगी। तब वो बहाना बनाता है और कहता है कि मुझे तो बस मेरा हिस्सा दे देना, और मुझे फिर कोई ज़रूरी काम है, इस काम में मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकूँगा। मज़ीद आप देखेंगे कि गुड्डी ये सारी बातें सुन लेती हैं। तभी वो सोचती है कि इससे पहले ये लोग मुझे मार डालें, मैं इस घर से भाग निकलूँ। जब वो घर से भागने लगती है तो शाज़िया उसे देख लेती है और उसे तहखाने में बंद कर देती है। तब नासिर सोचता है कि अब वो मुश्किल में है तो मैं उसकी मदद ज़रूर करूँगा। तब नासिर उसको वहाँ से निकालने में उसकी मदद करता है और आमिल पापा को कहता है कि तुमने इसे महफूज मकाम तक ले जाना है, और खाला का घर इसका महफूज मकाम है। तो आमिल पापा उसको खाला के घर ले जाने के बजाय अपने घर ले जाता है, और तभी उसे कहता है कि ये भी तुम्हारे लिए महफूज मकाम है, क्योंकि आमिल पापा के दिल में होता है कि मैं इस गुड्डी की सारी राज और ताकतें मालूम करूँगा कि ये किस तरह से काम करती है। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि जब शाज़िया को पता चलता है कि गुड्डी घर में नहीं है तो वो बहुत ज़्यादा हंगामा डालती है और औरंगज़ेब को कहती है कि जैली वसीयत के मुताबिक तो गुड्डी हमारे पास होनी चाहिए थी। तभी उसको लगता है कि ये शायद जहांगीर का काम है, तो वो जहांगीर के घर चल पड़ते हैं। तब जो जहांगीर के घर पहुंचेंगे तो जहांगीर से पूछते हैं कि क्या
गुड्डी तुम्हारे पास आई है, तो वो कहता है कि वो तुम लोगों के घर से निकली है, तो आगे तुम लोग कैसे मुझसे पूछ सकते हो। और मसीर को ये भी कहता है कि मुझे लगता है कि तुम लोग सारी जायदाद हड़प करने के चक्कर में ऐसा कर रहे हो, और अगर तुम लोगों ने ऐसा किया तो तुम लोगों को फांसी भी हो सकती है। मज़ीद आप देखेंगे कि जो सोनिया होती है वो अपने बॉयफ्रेंड नासिर को कहती है कि मुझे मेरा सारा कीमती सामान चोरी हो गया है, मुझे तुम्हारे घर की तलाशी लेनी होगी। तभी नासिर कहता है कि क्या तुम मुझ पे शक कर रही हो, और अगर तुम्हें मुझ पे शक है तो तुम आगे मेरे कीमती सामान की तलाशी ले सकती हो, और मेरा फ्लैट तुम्हारे सामने हाजिर है। दोस्तों, आपको क्या लगता है सोनिया के सामने सारी सच्चाई आ जाएगी? और कौन कौन ये ड्रामा सीरियल पसंद करता है हमें ये भी बताएं, और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब भी कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़। औरंगज़ेब रमीज़ को कहता है कि जल्द अज जल्द ये सारी ज़मीन हमारे नाम करा दो, तब हम इस गुड्डी का खात्मा कर देंगे। तो तभी रमीज़ उसकी बात से एग्री करता है और कहता है कि अब इस गुड्डी का टाइम आ गया है और हम इसे इसके माँ बाप के पास पहुंचा देंगे। तभी वो उसको कहता है कि इस काम में फिर मुझे तुम्हारी मदद की ज़रूरत होगी। तब वो बहाना बनाता है और कहता है कि मुझे तो बस मेरा हिस्सा दे देना, और मुझे फिर कोई ज़रूरी काम है, इस काम में मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकूँगा। मज़ीद आप देखेंगे कि गुड्डी ये सारी बातें सुन लेती हैं। तभी वो सोचती है कि इससे पहले ये लोग मुझे मार डालें, मैं इस घर से भाग निकलूँ। जब वो घर से भागने लगती है तो शाज़िया उसे देख लेती है और उसे तहखाने में बंद कर देती है। तब नासिर सोचता है कि अब वो मुश्किल में है तो मैं उसकी मदद ज़रूर करूँगा। तब नासिर उसको वहाँ से निकालने में उसकी मदद करता है और आमिर पापा को कहता है कि तुमने इसे महफूज मकाम तक ले जाना है, और खाला का घर इसका महफूज मकाम है। तो आमिर पापा उसको खाला के घर ले जाने के बजाय अपने घर ले जाता है, और तभी उसे कहता है कि ये भी तुम्हारे लिए महफूज मकाम है, क्योंकि आमिर बाबा के दिल में होता है कि मैं इस गुड्डी की सारी राज और ताकतें मालूम करूँगा कि ये किस तरह से काम करती है। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि जब शाज़िया को पता चलता है कि गुड्डी घर में नहीं है तो वो बहुत ज़्यादा हंगामा डालती है और औरंगज़ेब को कहती है कि जाली वसीयत के मुताबिक तो गुड्डी हमारे पास होनी चाहिए थी। तभी उसको लगता है कि ये शायद जहांगीर का काम है, तो वो जहांगीर के घर चल पड़ते हैं। तब जो जहांगीर के घर पहुँचेंगे तो जहांगीर से पूछते हैं कि क्या गुड्डी तुम्हारे पास आई है, तो वो कहता है कि वो तुम लोगों के घर से निकली है, तो आगे तुम लोग कैसे मुझसे पूछ सकते हो। और मसीर को ये भी कहता है कि मुझे लगता है कि तुम लोग सारी जायदाद हड़प करने के चक्कर में ऐसा कर रहे हो, और अगर तुम लोगों ने ऐसा किया तो तुम लोगों को फांसी भी हो सकती है। मज़ीद आप देखेंगे कि जो सोनिया होती है वो अपने बॉयफ्रेंड नासिर को कहती है कि मुझे मेरा सारा कीमती सामान चोरी हो गया है, मुझे तुम्हारे घर की तलाशी लेनी होगी। तभी नासिर कहता है कि क्या तुम मुझ पे शक कर रही हो, और अगर तुम्हें मुझ पे शक है तो तुम आगे मेरे कीमती सामान की तलाशी ले सकती हो, और मेरा फ्लैट तुम्हारे सामने हाजिर है। दोस्तों, आपको क्या लगता है सोनिया के सामने सारी सच्चाई आ जाएगी? और कौन कौन ये ड्रामा सीरियल पसंद करता है हमें ये भी बताएं, और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब भी कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़। औरंगज़ेब रमीज़ को कहता है कि जल्द अज जल्द ये सारी ज़मीन हमारे नाम करा दो, तब हम इस गुड्डी का खात्मा कर देंगे। तो तभी रमीज़ उसकी बात से एग्री करता है और कहता है कि अब इस गुड्डी का टाइम आ गया है और हम इसे इसके माँ बाप के पास पहुंचा देंगे। तभी वो उसको कहता है कि इस काम में फिर मुझे तुम्हारी मदद की ज़रूरत होगी। तब वो बहाना बनाता है और कहता है कि मुझे तो बस मेरा हिस्सा दे देना, और मुझे फिर कोई ज़रूरी काम है, इस काम में मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकूँगा। मज़ीद आप देखेंगे कि गुड्डी ये सारी बातें सुन लेती हैं। तभी वो सोचती है कि इससे पहले ये लोग मुझे मार डालें, मैं इस घर से भाग निकलूँ। जब वो घर से भागने लगती है तो शाज़िया उसे देख लेती है और उसे तहखाने में बंद कर देती है। तब नासिर सोचता है कि अब वो मुश्किल में है तो मैं उसकी मदद ज़रूर करूँगा। तब नासिर उसको वहाँ से निकालने में उसकी मदद करता है और आमिर पापा को कहता है कि तुमने इसे महफूज मकाम तक ले जाना है, और खाला का घर इसका महफूज मकाम है। तो आमिर पापा उसको खाला के घर ले जाने के बजाय अपने घर ले जाता है, और तभी उसे कहता है कि ये भी तुम्हारे लिए महफूज मकाम है, क्योंकि आमिर पापा के दिल में होता है कि मैं इस गुड्डी की सारी राज और ताकतें मालूम करूँगा कि ये किस तरह से काम करती है। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि जब शाज़िया को पता चलता है कि गुड्डी घर में नहीं है तो वो बहुत ज़्यादा हंगामा डालती है और औरंगज़ेब को कहती है कि जाली वसीयत के मुताबिक तो गुड्डी हमारे पास होनी चाहिए थी। तभी उसको लगता है कि ये शायद जहांगीर का काम है, तो वो जहांगीर के घर चल पड़ते हैं। तब जो जहांगीर के घर पहुँचेंगे तो जहांगीर से पूछते हैं कि क्या गुड्डी तुम्हारे पास आई है, तो वो कहता है कि वो तुम लोगों के घर से निकली है, तो आगे तुम लोग कैसे मुझसे पूछ सकते हो। और मसीर को ये भी कहता है
کہ مجھے لگتا ہے کہ تم لوگ ساری جائیداد ہڑپ کرنے کے چکر میں ایسا کر رہے ہو، اور اگر تم لوگوں نے ایسا کیا تو تم لوگوں کو پھانسی بھی ہو سکتی ہے۔ مزید آپ دیکھیں گے کہ جو سونیا ہوتی ہے وہ اپنے بوائے فرینڈ ناصر کو کہتی ہے کہ مجھے میرا سارا قیمتی سامان چوری ہو گیا ہے، مجھے تمہارے گھر کی تلاشی لینی ہوگی۔ تبھی ناصر کہتا ہے کہ کیا تم مجھ پہ شک کری ہو، اور اگر تمہیں مجھ پہ شک ہے تو تم آگے میرے قیمتی سامان کی تلاشی لے سکتے ہو، اور میرا فلیٹ تمہارے سامنے حاضر ہے۔ دوستو آپ کو کیا لگتا ہے سونیا کے سامنے ساری سچائی آ جائے گی؟ اور کون کون یہ ڈرامہ سیریل پسند کرتا ہے ہمیں یہ بھی بتائیں، اور ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب بھی کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔ اورنگزیب رمیز کو کہتا ہے کہ جلد از جلد یہ ساری زمین ہمارے نام کرا دو، تب ہم اس گڈی کا خاتمہ کر دیں گے۔ تو تبھی رمیز اس کی بات سے ایگری کرتا ہے اور کہتا ہے کہ اب اس گڈی کا ٹائم آ گیا ہے اور ہم اسے اس کے ماں باپ کے پاس پہنچا دیں گے۔ تبھی وہ اس کو کہتا ہے کہ اس کام میں پھر مجھے تمہاری مدد کی ضرورت ہوگی۔ تب وہ بہانہ بناتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے تو بس میرا حصہ دے دینا، اور مجھے پھر کوئی ضروری کام ہے، اس کام میں تمہاری کوئی مدد نہیں کر سکوں گا۔ مزید آپ دیکھیں گے کہ گڈی یہ ساری باتیں سن لیتی ہیں۔ تبھی وہ سوچتی ہے کہ اس سے پہلے یہ لوگ مجھے مار ڈالے، میں اس گھر سے بھاگ نکلوں۔ جب وہ گھر سے بھاگنے لگتی ہے تو شازیہ اسے دیکھ لیتی ہے اور اسے تہہ خانے میں بند کر دیتی ہے۔ تب ناصر سوچتا ہے کہ اب وہ مشکل میں ہے تو میں اس کی مدد ضرور کروں گا۔ تب ناصر اس کو وہاں سے نکالنے میں اس کی مدد کرتا ہے اور عامل بابا کو کہتا ہے کہ تم نے اسے محفوظ مقام تک لے جانا ہے، اور خالہ کا گھر اس کا محفوظ مقام ہے۔ تو عامل بابا اس کو خالہ کے گھر لے جانے کے بجائے اپنے گھر لے جاتا ہے، اور تبھی اسے کہتا ہے کہ یہ بھی تمہارے لیے محفوظ مقام ہے، کیونکہ عامل بابا کے دل میں ہوتا ہے کہ میں اس گڈی کی ساری راز اور طاقتیں معلوم کروں گا کہ یہ کس طرح سے کام کرتی ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ جب شازیہ کو پتہ چلتا ہے کہ گڈی گھر میں نہیں ہے تو وہ بہت زیادہ ہنگامہ ڈالتی ہے، اور اورنگزیب کو کہتی ہے کہ جعلی وصیت کے مطابق تو گڈی ہمارے پاس ہونی چاہیے تھی۔ تبھی اس کو لگتا ہے کہ یہ شاید جہانگیر کا کام ہے، تو وہ جہانگیر کے گھر چل پڑتے ہیں۔ تب جو جہانگیر کے گھر پہنچیں گے تو جہانگیر سے پوچھتے ہیں کہ کیا گڈی تمہارے پاس آئی ہے؟ تو وہ کہتا ہے کہ وہ تم لوگوں کے گھر سے نکلی ہے، تو آگے تم لوگ کیسے مجھ سے پوچھ سکتے ہو؟ اور مزید وہ یہ بھی کہتا ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ تم لوگ ساری جائیداد ہڑپ کرنے کے چکر میں ایسا کر رہے ہو، اور اگر تم لوگوں نے ایسا کیا تو تم لوگوں کو پھانسی بھی ہو سکتی ہے۔ مزید آپ دیکھیں گے کہ جو سونیا ہوتی ہے وہ اپنے بوائے فرینڈ ناصر کو کہتی ہے کہ مجھے میرا سارا قیمتی سامان چوری ہو گیا ہے، مجھے تمہارے گھر کی تلاشی لینی ہوگی۔ تبھی ناصر کہتا ہے کہ کیا تم مجھ پہ شک کری ہو، اور اگر تمہیں مجھ پہ شک ہے تو تم آگے میرے قیمتی سامان کی تلاشی لے سکتے ہو، اور میرا فلیٹ تمہارے سامنے حاضر ہے۔ دوستو آپ کو کیا لگتا ہے سونیا کے سامنے ساری سچائی آ جائے گی؟ اور کون کون یہ ڈرامہ سیریل پسند کرتا ہے ہمیں یہ بھی بتائیں، اور ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب بھی کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔ اورنگزیب رمیز کو کہتا ہے کہ جلد از جلد یہ ساری زمین ہمارے نام کرا دو، تب ہم اس گڈی کا خاتمہ کر دیں گے۔ تو تبھی رمیز اس کی بات سے ایگری کرتا ہے اور کہتا ہے کہ اب اس گڈی کا ٹائم آ گیا ہے اور ہم اسے اس کے ماں باپ کے پاس پہنچا دیں گے۔ تبھی وہ اس کو کہتا ہے کہ اس کام میں پھر مجھے تمہاری مدد کی ضرورت ہوگی۔ تب وہ بہانہ بناتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے تو بس میرا حصہ دے دینا، اور مجھے پھر کوئی ضروری کام ہے، اس کام میں تمہاری کوئی مدد نہیں کر سکوں گا۔ مزید آپ دیکھیں گے کہ گڈی یہ ساری باتیں سن لیتی ہیں۔ تبھی وہ سوچتی ہے کہ اس سے پہلے یہ لوگ مجھے مار ڈالے، میں اس گھر سے بھاگ نکلوں۔ جب وہ گھر سے بھاگنے لگتی ہے تو شازیہ اسے دیکھ لیتی ہے اور اسے تہہ خانے میں بند کر دیتی ہے۔ تب ناصر سوچتا ہے کہ اب وہ مشکل میں ہے تو میں اس کی مدد ضرور کروں گا۔ تب ناصر اس کو وہاں سے نکالنے میں اس کی مدد کرتا ہے اور عامل بابا کو کہتا ہے کہ تم نے اسے محفوظ مقام تک لے جانا ہے، اور خالہ کا گھر اس کا محفوظ مقام ہے۔ تو عامل بابا اس کو خالہ کے گھر لے جانے کے بجائے اپنے گھر لے جاتا ہے، اور تبھی اسے کہتا ہے کہ یہ بھی تمہارے لیے محفوظ مقام ہے، کیونکہ عامل بابا کے دل میں ہوتا ہے کہ میں اس گڈی کی ساری راز اور طاقتیں معلوم کروں گا کہ یہ کس طرح سے کام کرتی ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ جب شازیہ کو پتہ چلتا ہے کہ گڈی گھر میں نہیں ہے تو وہ بہت زیادہ ہنگامہ ڈالتی ہے، اور اورنگزیب کو کہتی ہے کہ جعلی وصیت کے مطابق تو گڈی ہمارے پاس ہونی چاہیے تھی۔ تبھی اس کو لگتا ہے کہ یہ شاید جہانگیر کا کام ہے، تو وہ جہانگیر کے گھر چل پڑتے ہیں۔ تب جو جہانگیر کے گھر پہنچیں گے تو جہانگیر سے پوچھتے ہیں کہ کیا گڈی تمہارے پاس آئی ہے؟ تو وہ کہتا ہے کہ وہ تم لوگوں کے گھر سے نکلی ہے، تو آگے تم لوگ کیسے مجھ سے پوچھ سکتے ہو؟ اور مزید وہ یہ بھی کہتا ہے
کہ مجھے لگتا ہے کہ تم لوگ ساری جائیداد ہڑپ کرنے کے چکر میں ایسا کر رہے ہو، اور اگر تم لوگوں نے ایسا کیا تو تم لوگوں کو پھانسی بھی ہو سکتی ہے۔ مزید آپ دیکھیں گے کہ جو سونیا ہوتی ہے وہ اپنے بوائے فرینڈ ناصر کو کہتی ہے کہ مجھے میرا سارا قیمتی سامان چوری ہو گیا ہے، مجھے تمہارے گھر کی تلاشی لینی ہوگی۔ تبھی ناصر کہتا ہے کہ کیا تم مجھ پہ شک کر رہی ہو، اور اگر تمہیں مجھ پہ شک ہے تو تم آگے میرے قیمتی سامان کی تلاشی لے سکتے ہو، اور میرا فلیٹ تمہارے سامنے حاضر ہے۔ دوستو آپ کو کیا لگتا ہے سونیا کے سامنے ساری سچائی آ جائے گی؟ اور کون کون یہ ڈرامہ سیریل پسند کرتا ہے ہمیں یہ بھی بتائیں، اور ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب بھی کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔ اورنگزیب رمیز کو کہتا ہے کہ جلد از جلد یہ ساری زمین ہمارے نام کرا دو، تب ہم اس گڈی کا خاتمہ کر دیں گے۔ تو تبھی رمیز اس کی بات سے ایگری کرتا ہے اور کہتا ہے کہ اب اس گڈی کا ٹائم آ گیا ہے اور ہم اسے اس کے ماں باپ کے پاس پہنچا دیں گے۔ تبھی وہ اس کو کہتا ہے کہ اس کام میں پھر مجھے تمہاری مدد کی ضرورت ہوگی۔ تب وہ بہانہ بناتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے تو بس میرا حصہ دے دینا، اور مجھے پھر کوئی ضروری کام ہے، اس کام میں تمہاری کوئی مدد نہیں کر سکوں گا۔ مزید آپ دیکھیں گے کہ گڈی یہ ساری باتیں سن لیتی ہیں۔ تبھی وہ سوچتی ہے کہ اس سے پہلے یہ لوگ مجھے مار ڈالے، میں اس گھر سے بھاگ نکلوں۔ جب وہ گھر سے بھاگنے لگتی ہے تو شازیہ اسے دیکھ لیتی ہے اور اسے تہہ خانے میں بند کر دیتی ہے۔ تب ناصر سوچتا ہے کہ اب وہ مشکل میں ہے تو میں اس کی مدد ضرور کروں گا۔ تب ناصر اس کو وہاں سے نکالنے میں اس کی مدد کرتا ہے اور عامل بابا کو کہتا ہے کہ تم نے اسے محفوظ مقام تک لے جانا ہے، اور خالہ کا گھر اس کا محفوظ مقام ہے۔ تو عامل بابا اس کو خالہ کے گھر لے جانے کے بجائے اپنے گھر لے جاتا ہے، اور تبھی اسے کہتا ہے کہ یہ بھی تمہارے لیے محفوظ مقام ہے، کیونکہ عامل بابا کے دل میں ہوتا ہے کہ میں اس گڈی کی ساری راز اور طاقتیں معلوم کروں گا کہ یہ کس طرح سے کام کرتی ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ جب شازیہ کو پتہ چلتا ہے کہ گڈی گھر میں نہیں ہے تو وہ بہت زیادہ ہنگامہ ڈالتی ہے اور اورنگزیب کو کہتی ہے کہ جعلی وصیت کے مطابق تو گڈی ہمارے پاس ہونی چاہیے تھی۔ تبھی اس کو لگتا ہے کہ یہ شاید جہانگیر کا کام ہے، تو وہ جہانگیر کے گھر چل پڑتے ہیں۔ تب جو جہانگیر کے گھر پہنچیں گے تو جہانگیر سے پوچھتے ہیں کہ کیا گڈی تمہارے پاس آئی ہے؟ تو وہ کہتا ہے کہ وہ تم لوگوں کے گھر سے نکلی ہے، تو آگے تم لوگ کیسے مجھ سے پوچھ سکتے ہو؟ اور مزید وہ یہ بھی کہتا ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ تم لوگ ساری جائیداد ہڑپ کرنے کے چکر میں ایسا کر رہے ہو، اور اگر تم لوگوں نے ایسا کیا تو تم لوگوں کو پھانسی بھی ہو سکتی ہے۔ مزید آپ دیکھیں گے کہ جو سونیا ہوتی ہے وہ اپنے بوائے فرینڈ ناصر کو کہتی ہے کہ مجھے میرا سارا قیمتی سامان چوری ہو گیا ہے، مجھے تمہارے گھر کی تلاشی لینی ہوگی۔ تبھی ناصر کہتا ہے کہ کیا تم مجھ پہ شک کر رہی ہو، اور اگر تمہیں مجھ پہ شک ہے تو تم آگے میرے قیمتی سامان کی تلاشی لے سکتے ہو، اور میرا فلیٹ تمہارے سامنے حاضر ہے۔ دوستو آپ کو کیا لگتا ہے سونیا کے سامنے ساری سچائی آ جائے گی؟ اور کون کون یہ ڈرامہ سیریل پسند کرتا ہے ہمیں یہ بھی بتائیں، اور ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب بھی کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔ اورنگزیب رمیز کو کہتا ہے کہ جلد از جلد یہ ساری زمین ہمارے نام کرا دو، تب ہم اس گڈی کا خاتمہ کر دیں گے۔ تو تبھی رمیز اس کی بات سے ایگری کرتا ہے اور کہتا ہے کہ اب اس گڈی کا ٹائم آ گیا ہے اور ہم اسے اس کے ماں باپ کے پاس پہنچا دیں گے۔ تبھی وہ اس کو کہتا ہے کہ اس کام میں پھر مجھے تمہاری مدد کی ضرورت ہوگی۔ تب وہ بہانہ بناتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے تو بس میرا حصہ دے دینا، اور مجھے پھر کوئی ضروری کام ہے، اس کام میں تمہاری کوئی مدد نہیں کر سکوں گا۔ مزید آپ دیکھیں گے کہ گڈی یہ ساری باتیں سن لیتی ہیں۔ تبھی وہ سوچتی ہے کہ اس سے پہلے یہ لوگ مجھے مار ڈالے، میں اس گھر سے بھاگ نکلوں۔ جب وہ گھر سے بھاگنے لگتی ہے تو شازیہ اسے دیکھ لیتی ہے اور اسے تہہ خانے میں بند کر دیتی ہے۔ تب ناصر سوچتا ہے کہ اب وہ مشکل میں ہے تو میں اس کی مدد ضرور کروں گا۔ تب ناصر اس کو وہاں سے نکالنے میں اس کی مدد کرتا ہے اور عامل بابا کو کہتا ہے کہ تم نے اسے محفوظ مقام تک لے جانا ہے، اور خالہ کا گھر اس کا محفوظ مقام ہے۔ تو عامل بابا اس کو خالہ کے گھر لے جانے کے بجائے اپنے گھر لے جاتا ہے، اور تبھی اسے کہتا ہے کہ یہ بھی تمہارے لیے محفوظ مقام ہے، کیونکہ عامل بابا کے دل میں ہوتا ہے کہ میں اس گڈی کی ساری راز اور طاقتیں معلوم کروں گا کہ یہ کس طرح سے کام کرتی ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ جب شازیہ کو پتہ چلتا ہے کہ گڈی گھر میں نہیں ہے تو وہ بہت زیادہ ہنگامہ ڈالتی ہے اور اورنگزیب کو کہتی ہے کہ جعلی وصیت کے مطابق تو گڈی ہمارے پاس ہونی چاہیے تھی۔ تبھی اس کو لگتا ہے کہ یہ شاید جہانگیر کا کام ہے، تو وہ جہانگیر کے گھر چل پڑتے ہیں۔ تب جو جہانگیر کے گھر پہنچیں گے تو جہانگیر سے پوچھتے ہیں کہ کیا
गुड्डी तुम्हारे पास आई है तो वो कहता है कि वो तुम लोगों के घर से निकली है तो आगे तुम लोग कैसे मुझसे पूछ सकते हो। और मसीर को ये भी कहता है कि मुझे लगता है कि तुम लोग सारी जायदाद हड़प करने के चक्कर में ऐसा कर रहे हो, और अगर तुम लोगों ने ऐसा किया तो तुम लोगों को फांसी भी हो सकती है। मज़ीद आप देखेंगे कि जो सोनिया होती है वो अपने बॉयफ्रेंड नासिर को कहती है कि मुझे मेरा सारा कीमती सामान चोरी हो गया है, मुझे तुम्हारे घर की तलाशी लेनी होगी। तभी नासिर कहता है कि क्या तुम मुझ पे शक कर रही हो, और अगर तुम्हें मुझ पे शक है तो तुम आगे मेरे कीमती सामान की तलाशी ले सकती हो, और मेरा फ्लैट तुम्हारे सामने हाजिर है। दोस्तों आपको क्या लगता है सोनिया के सामने सारी सच्चाई आ जाएगी, और कौन कौन ये ड्रामा सीरियल पसंद करता है हमें ये भी बताएं, और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब भी कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़। औरंगज़ेब रमीज़ को कहता है कि जल्द अज जल्द ये सारी ज़मीन हमारे नाम करा दो, तब हम इस गुड्डी का खात्मा कर देंगे। तो तभी रमीज़ उसकी बात से एग्री करता है और कहता है कि अब इस गुड्डी का टाइम आ गया है और हम इसे इसके माँ बाप के पास पहुंचा देंगे। तभी वो उसको कहता है कि इस काम में फिर मुझे तुम्हारी मदद की ज़रूरत होगी। तब वो बहाना बनाता है और कहता है कि मुझे तो बस मेरा हिस्सा दे देना, और मुझे फिर कोई ज़रूरी काम है, इस काम में मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकूँगा। मज़ीद आप देखेंगे कि गुड्डी ये सारी बातें सुन लेती हैं। तभी वो सोचती है कि इससे पहले ये लोग मुझे मार डालें, मैं इस घर से भाग निकलूँ। जब वो घर से भागने लगती है तो शासिया उसे देख लेती है और उसे तहखाने में बंद कर देती है। तब नासिर सोचता है कि अब वो मुश्किल में है तो मैं उसकी मदद ज़रूर करूँगा। तब नासिर उसको वहाँ से निकालने में उसकी मदद करता है और आमिल पापा को कहता है कि तुमने इसे महफूज मकाम तक ले जाना है, और खाला का घर इसका महफूज मकाम है। तो आमिल पापा उसको खाला के घर ले जाने के बजाय अपने घर ले जाता है, और तभी उसे कहता है कि ये भी तुम्हारे लिए महफूज मकाम है, क्योंकि आमिल पापा के दिल में होता है कि मैं इस गुड्डी की सारी राज और ताकतें मालूम करूँगा कि ये किस तरह से काम करती है। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि जब शासिया को पता चलता है कि गुड्डी घर में नहीं है तो वो बहुत ज़्यादा हंगामा डालती है और औरंगज़ेब को कहती है कि जैली वसीयत के मुताबिक तो गुड्डी हमारे पास होनी चाहिए थी। तभी उसको लगता है कि ये शायद जहांगीर का काम है, तो वो जहांगीर के घर चल पड़ते हैं। तब जो जहांगीर के घर पहुँचेंगे तो जहांगीर से पूछते हैं कि क्या गुड्डी तुम्हारे पास आई है। तो वो कहता है कि वो तुम लोगों के घर से निकली है तो आगे तुम लोग कैसे मुझसे पूछ सकते हो। और मसीर को ये भी कहता है कि मुझे लगता है कि तुम लोग सारी जायदाद हड़प करने के चक्कर में ऐसा कर रहे हो, और अगर तुम लोगों ने ऐसा किया तो तुम लोगों को फांसी भी हो सकती है। मज़ीद आप देखेंगे कि जो सोनिया होती है वो अपने बॉयफ्रेंड नासिर को कहती है कि मुझे मेरा सारा कीमती सामान चोरी हो गया है, मुझे तुम्हारे घर की तलाशी लेनी होगी। तभी नासिर कहता है कि क्या तुम मुझ पे शक कर रही हो, और अगर तुम्हें मुझ पे शक है तो तुम आगे मेरे कीमती सामान की तलाशी ले सकती हो, और मेरा फ्लैट तुम्हारे सामने हाजिर है। दोस्तों आपको क्या लगता है सोनिया के सामने सारी सच्चाई आ जाएगी, और कौन कौन ये ड्रामा सीरियल पसंद करता है हमें ये भी बताएं, और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब भी कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़। औरंगज़ेब रमीज़ को कहता है कि जल्द अज जल्द ये सारी ज़मीन हमारे नाम करा दो, तब हम इस गुड्डी का खात्मा कर देंगे। तो तभी रमीज़ उसकी बात से एग्री करता है और कहता है कि अब इस गुड्डी का टाइम आ गया है और हम इसे इसके माँ बाप के पास पहुंचा देंगे। तभी वो उसको कहता है कि इस काम में फिर मुझे तुम्हारी मदद की ज़रूरत होगी। तब वो बहाना बनाता है और कहता है कि मुझे तो बस मेरा हिस्सा दे देना, और मुझे फिर कोई ज़रूरी काम है, इस काम में मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकूँगा। मज़ीद आप देखेंगे कि गुड्डी ये सारी बातें सुन लेती हैं। तभी वो सोचती है कि इससे पहले ये लोग मुझे मार डालें, मैं इस घर से भाग निकलूँ। जब वो घर से भागने लगती है तो शासिया उसे देख लेती है और उसे तहखाने में बंद कर देती है। तब नासिर सोचता है कि अब वो मुश्किल में है तो मैं उसकी मदद ज़रूर करूँगा। तब नासिर उसको वहाँ से निकालने में उसकी मदद करता है और आमिल पापा को कहता है कि तुमने इसे महफूज मकाम तक ले जाना है, और खाला का घर इसका महफूज मकाम है। तो आमिल पापा उसको खाला के घर ले जाने के बजाय अपने घर ले जाता है, और तभी उसे कहता है कि ये भी तुम्हारे लिए महफूज मकाम है, क्योंकि आमिल पापा के दिल में होता है कि मैं इस गुड्डी की सारी राज और ताकतें मालूम करूँगा कि ये किस तरह से काम करती है। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि जब शासिया को पता चलता है कि गुड्डी घर में नहीं है तो वो बहुत ज़्यादा हंगामा डालती है और औरंगज़ेब को कहती है कि जैली वसीयत के मुताबिक तो गुड्डी हमारे पास होनी चाहिए थी। तभी उसको लगता है कि ये शायद जहांगीर का काम है, तो वो जहांगीर के घर चल पड़ते हैं। तब जो जहांगीर के घर पहुँचेंगे तो जहांगीर से पूछते हैं कि क्या गुड्डी तुम्हारे पास आई है। तो वो कहता है कि वो तुम लोगों के घर से निकली है तो आगे तुम लोग कैसे मुझसे पूछ सकते हो। और मसीर को ये भी कहता है
کہ مجھے لگتا ہے کہ تم لوگ ساری جائیداد ہڑپ کرنے کے چکر میں ایسا کر رہے ہو، اور اگر تم لوگوں نے ایسا کیا تو تم لوگوں کو پھانسی بھی ہو سکتی ہے۔ مزید آپ دیکھیں گے کہ جو سونیا ہوتی ہے وہ اپنے بوائے فرینڈ ناصر کو کہتی ہے کہ مجھے میرا سارا قیمتی سامان چوری ہو گیا ہے، مجھے تمہارے گھر کی تلاشی لینی ہوگی۔ تبھی ناصر کہتا ہے کہ کیا تم مجھ پہ شک کری ہو، اور اگر تمہیں مجھ پہ شک ہے تو تم آگے میرے قیمتی سامان کی تلاشی لے سکتے ہو، اور میرا فلیٹ تمہارے سامنے حاضر ہے۔ دوستو آپ کو کیا لگتا ہے سونیا کے سامنے ساری سچائی آ جائے گی؟ اور کون کون یہ ڈرامہ سیریل پسند کرتا ہے ہمیں یہ بھی بتائیں، اور ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب بھی کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔ اورنگزیب رمیز کو کہتا ہے کہ جلد از جلد یہ ساری زمین ہمارے نام کرا دو، تب ہم اس گڈی کا خاتمہ کر دیں گے۔ تو تبھی رمیز اس کی بات سے ایگری کرتا ہے اور کہتا ہے کہ اب اس گڈی کا ٹائم آ گیا ہے اور ہم اسے اس کے ماں باپ کے پاس پہنچا دیں گے۔ تبھی وہ اس کو کہتا ہے کہ اس کام میں پھر مجھے تمہاری مدد کی ضرورت ہوگی۔ تب وہ بہانہ بناتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے تو بس میرا حصہ دے دینا، اور مجھے پھر کوئی ضروری کام ہے، اس کام میں تمہاری کوئی مدد نہیں کر سکوں گا۔ مزید آپ دیکھیں گے کہ گڈی یہ ساری باتیں سن لیتی ہیں۔ تبھی وہ سوچتی ہے کہ اس سے پہلے یہ لوگ مجھے مار ڈالے، میں اس گھر سے بھاگ نکلوں۔ جب وہ گھر سے بھاگنے لگتی ہے تو شازیہ اسے دیکھ لیتی ہے اور اسے تہہ خانے میں بند کر دیتی ہے۔ تب ناصر سوچتا ہے کہ اب وہ مشکل میں ہے تو میں اس کی مدد ضرور کروں گا۔ تب ناصر اس کو وہاں سے نکالنے میں اس کی مدد کرتا ہے اور عامل بابا کو کہتا ہے کہ تم نے اسے محفوظ مقام تک لے جانا ہے، اور خالہ کا گھر اس کا محفوظ مقام ہے۔ تو عامل بابا اس کو خالہ کے گھر لے جانے کے بجائے اپنے گھر لے جاتا ہے، اور تبھی اسے کہتا ہے کہ یہ بھی تمہارے لیے محفوظ مقام ہے، کیونکہ عامل بابا کے دل میں ہوتا ہے کہ میں اس گڈی کی ساری راز اور طاقتیں معلوم کروں گا کہ یہ کس طرح سے کام کرتی ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ جب شازیہ کو پتہ چلتا ہے کہ گڈی گھر میں نہیں ہے تو وہ بہت زیادہ ہنگامہ ڈالتی ہے اور اورنگزیب کو کہتی ہے کہ جعلی وصیت کے مطابق تو گڈی ہمارے پاس ہونی چاہیے تھی۔ تبھی اس کو لگتا ہے کہ یہ شاید جہانگیر کا کام ہے، تو وہ جہانگیر کے گھر چل پڑتے ہیں۔ تب جو جہانگیر کے گھر پہنچیں گے تو جہانگیر سے پوچھتے ہیں کہ کیا گڈی تمہارے پاس آئی ہے؟ تو وہ کہتا ہے کہ وہ تم لوگوں کے گھر سے نکلی ہے، تو آگے تم لوگ کیسے مجھ سے پوچھ سکتے ہو؟ اور مزید وہ یہ بھی کہتا ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ تم لوگ ساری جائیداد ہڑپ کرنے کے چکر میں ایسا کر رہے ہو، اور اگر تم لوگوں نے ایسا کیا تو تم لوگوں کو پھانسی بھی ہو سکتی ہے۔ مزید آپ دیکھیں گے کہ جو سونیا ہوتی ہے وہ اپنے بوائے فرینڈ ناصر کو کہتی ہے کہ مجھے میرا سارا قیمتی سامان چوری ہو گیا ہے، مجھے تمہارے گھر کی تلاشی لینی ہوگی۔ تبھی ناصر کہتا ہے کہ کیا تم مجھ پہ شک کری ہو، اور اگر تمہیں مجھ پہ شک ہے تو تم آگے میرے قیمتی سامان کی تلاشی لے سکتے ہو، اور میرا فلیٹ تمہارے سامنے حاضر ہے۔ دوستو آپ کو کیا لگتا ہے سونیا کے سامنے ساری سچائی آ جائے گی؟ اور کون کون یہ ڈرامہ سیریل پسند کرتا ہے ہمیں یہ بھی بتائیں، اور ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب بھی کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔ اورنگزیب رمیز کو کہتا ہے کہ جلد از جلد یہ ساری زمین ہمارے نام کرا دو، تب ہم اس گڈی کا خاتمہ کر دیں گے۔ تو تبھی رمیز اس کی بات سے ایگری کرتا ہے اور کہتا ہے کہ اب اس گڈی کا ٹائم آ گیا ہے اور ہم اسے اس کے ماں باپ کے پاس پہنچا دیں گے۔ تبھی وہ اس کو کہتا ہے کہ اس کام میں پھر مجھے تمہاری مدد کی ضرورت ہوگی۔ تب وہ بہانہ بناتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے تو بس میرا حصہ دے دینا، اور مجھے پھر کوئی ضروری کام ہے، اس کام میں تمہاری کوئی مدد نہیں کر سکوں گا۔ مزید آپ دیکھیں گے کہ گڈی یہ ساری باتیں سن لیتی ہیں۔ تبھی وہ سوچتی ہے کہ اس سے پہلے یہ لوگ مجھے مار ڈالے، میں اس گھر سے بھاگ نکلوں۔ جب وہ گھر سے بھاگنے لگتی ہے تو شازیہ اسے دیکھ لیتی ہے اور اسے تہہ خانے میں بند کر دیتی ہے۔ تب ناصر سوچتا ہے کہ اب وہ مشکل میں ہے تو میں اس کی مدد ضرور کروں گا۔ تب ناصر اس کو وہاں سے نکالنے میں اس کی مدد کرتا ہے اور عامل بابا کو کہتا ہے کہ تم نے اسے محفوظ مقام تک لے جانا ہے، اور خالہ کا گھر اس کا محفوظ مقام ہے۔ تو عامل بابا اس کو خالہ کے گھر لے جانے کے بجائے اپنے گھر لے جاتا ہے، اور تبھی اسے کہتا ہے کہ یہ بھی تمہارے لیے محفوظ مقام ہے،